मैं हूं इमरान खान। अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बर वक्त मालूमात के हुसूल के लिए बेल आइकन प्रेस करें। IMF ने कहा कि वो पाकिस्तान को सपोर्ट करना चाहते हैं और प्रोग्राम पाकिस्तान को देना चाहते हैं। प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा कि हम IMF के साथ इस प्रोग्राम को साइन करना चाहते हैं। IMF जो इनको चुड़ैल लगती थी अब उनको मिस वर्ल्ड लगने लग गई है। वो खुद प्राइम मिनिस्टर फर्स्ट टाइम खुद पहुंच गए। जो इकदामात आपको करने हैं वो ठोस इकदामात होंगे, उसी की बुनियाद पे मायदा होगा। कि ये जितनी महंगाई हुई है या डॉलर जो है उसके मुकाबले में रुपया डी वैल्यू हुआ है, ये सारा इन्होंने खुद किया है। ये मेरे ख्याल में मुनासिब बात नहीं होगी कि हम रोजाना की बुनियाद के ऊपर एक क्रिकेट की कमेंट्री की तरह बताएं कि जी आज IMF ने ये कहा और आज पाकिस्तान ने ये कहा। बड़ी बातें करते हैं कि जी हमें PAC नहीं दी। आओ इमरान खान को कहो, प्राइम मिनिस्टर को कहो कि मेरे साथ आके बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के साथ आके मियां नवाज शरीफ या अभी मियां शहबाज शरीफ के साथ आके चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन करे। पहले he should first sign the charter of democracy and say that he believes in him, then he asks for these things. ना कोई डील होगी, ठीक है, और ना ही ढील मिलेगी। डील तो दूर की बात है। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तकरार के साथ मैं हूं इमरान सनाउल्लाह और इमरान खान साहब की गैर मौजूदगी में इस प्रोग्राम की मेज़बानी के फ़राइज़ मुझे सौंपने हैं। और आपको बताएं कि इस मुल्क में इस वक्त बहुत अजीब सी सूरत हाल बनी बैठी है। ये मुल्क ऐसा मुल्क है जहां पर हमेशा करप्शन के बारे में बात की गई है। यहाँ हमेशा ये कहा गया है कि हर जाने वाली हुकूमत करप्ट है और हर आने वाली हुकूमत या मौजूदा हुकूमत करप्शन से बिल्कुल पाक है। इसके साथ साथ IMF के बहुत से प्रोग्राम्स में शिरकत की गई, बहुत से प्रोग्राम्स लिए गए, लेकिन कहा यही गया कि IMF जो है वो आखिरी प्रोग्राम हम करने जा रहे हैं, लेकिन अगली हुकूमतों ने भी उस प्रोग्राम को कंटिन्यू रखा। मुल्क की मुआशी सूरत हाल ऐसी है कि एक जो मंजरनामा है वो अपोजिशन पेश कर रही है और वो ये है बदतरीन मुआशी हालत है इस वक्त पाकिस्तान की, और एक मंजरनामा वो है जो कि हुकूमत वक्त पेश कर रही है और वो ये है कि इस वक्त हम मुआशी तरक्की की जानिब गामजन हैं। और एक तीसरा मंजरनामा हैरान कुन तौर पर वो मंजरनामा है जो कि रेटिंग एजेंसीज मूडीज जैसी और दीगर एजेंसीज जो कि मुआशी तरक्की को जांचती हैं और एक तरीके से उसका पैमाना भी तय करती हैं, वो कुछ और कहती हैं। लेकिन इन तीनों में बहुत ज़्यादा तजाद है। आखिर मुल्क इन मुआशी बहरानों से कैसे निकल पाएगा? आखिर कब हम इस मुल्क को मुआशी तौर पर मुस्तहकम मुल्क समझ पाएंगे? और इसके साथ साथ कुछ सियासी सूरत हाल भी पाकिस्तान की इतनी अच्छी नहीं है। हमने देखा साल 2002 में जो परवेज मुशर्रफ ने इलेक्शंस करवाए, उसके बाद कहा कि मुल्क बड़ी नाजुक सूरत हाल से गुजर रहा है। उसके बाद साल 2008 में इलेक्शंस हुए और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट आई और हमने देखा कि जरदारी साहब ने नारा लगाया पाकिस्तान खप्पे, कहा मुल्क बहुत नाजुक सूरत हाल से गुजर रहा है। फिर 2013 के इलेक्शंस हुए, मुस्लिम लीग नून ने भी यही बात की कि मुल्क बहुत नाजुक सूरत हाल से गुजर रहा है और अब हुकूमत वक्त ने एक मरतबा फिर यह बात कह दी है कि मुल्क बहुत नाजुक सूरत हाल से गुजर रहा है। बात करेंगे इसके साथ साथ जहां पर हमने सियासी सूरत हाल की बात की, वहां पर एक और बात जो कि शहर इख्तिदार बहुत ज्यादा सुनी जा रही है वो है डील की। डील या धक्का, खास तौर पर शेख रशीद साहब बहुत इसका जिक्र कर रहे हैं। हुकूमत बारहा ये कह रही है कि हम ना डील करेंगे और ना ही डील देंगे, लेकिन देखना होगा कि असद उमर साहब ने भी आज एक बयान जारी किया है। वैसे तो वो वजीर खजाना हैं और मुआशी सूरत हाल पर बात करते हैं। आज कुछ सियासी बात भी कर गए कि हमने साद हरीरी को भी इस मरतबा कह दिया है कि इस दफा डील की बात नहीं करनी। तो बहुत से अहम इशूज हैं जिनको आज हम आज के इस प्रोग्राम में कवर करेंगे। कुछ खास मेहमान आज हमने दावत दी है उनकी। सबसे पहले मेरे बाएं जानिब इस वक्त मौजूद हैं एजाज चौधरी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, आपको खुशामदीद कहते हैं आज के इस प्रोग्राम में। इसके अलावा इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें
ज्वाइन करेंगी नाज बलोच साहिबा, MNA है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। नाज, वेलकम टू द शो। अमार मसूद साहब सीनियर एनालिस्ट हैं, आपको भी खुश आमदीद कहेंगे, और अहमद रजा कसूरी साहब जो कि सीनियर सियासतदान हैं, तज्जियाकार हैं, वो भी हमें ज्वाइन करेंगे, लेकिन कुछ ही देर बाद। सबसे पहले मैं आगाज कर लेता हूँ एजाज चौधरी साहब, चूंकि गवर्नमेंट आपकी है तो पहला चांस हम, पहली बॉल जो है वो आपको करवाते हैं। क्या वजह है कि पहले कहा गया IMF के पास जाएंगे नहीं जाएंगे, जाएंगे नहीं जाएंगे, उसके बाद फैसला कर लिया, उसके बाद शराइत नहीं मानी जाएंगी? क्या जो बंदा कर्ज ले रहा है, इमदाद ले रहा है, उसकी चॉइस होती है कि हमने शराइत नहीं माननी, आखिर आपने मान ही ली ना बात? की फिर जी बहुत शुक्रिया। पहले तो मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूं, जो आपने कहा है कि जो भी हुकूमत आई उसने यही कहा कि मुल्क नाजुक सूरत हाल से है, और यानी ऐसा नहीं हुआ कि आने वाली हुकूमत कभी ये कहती कि मुल्क बेहतर हो रहा है। तो मेरा ख्याल है कि तो ये तो हिस्ट्री है ना हमारी। कोई, मैं नहीं समझता कि कोई ये कह सके कि जो 1990 से जो डिटेरियोरेशन शुरू हुई थी उसका कोई कहीं ब्रेक लगी हो आके। मतलब अगर 6000 अरब रुपए थे जब पीपल्स पार्टी ने टेक ओवर किया, तो जब उसने छोड़ा तो 13 हो गए थे, जब नवाज शरीफ ने छोड़ा तो 30 से भी बढ़ चुका था। जो मैं बहुत ज़्यादा अल्फाज यानी हिंसों से और उनसे फिगर से खेलने के लिए तैयार नहीं हूँ। मैं वाज़े सीधी बात करता हूँ कि मुल्क वाक़तन आहिस्ता आहिस्ता एक ऐसी दलदल में धंस गया हुआ है कि जिसमें से निकलना, इसकी यानी सलामती, इज़्ज़त, इसका वक़ार बुलंद करना, पूरी मेहनत इसके लिए दरकार है। इस बात तो ये समझ लें। दूसरा मैं आपसे अर्ज़ करता हूँ कि 1990-91 में जब ये तौक हमने IMF का अपने गले में डाला तो ऐसा नहीं हो सका कि उससे कोई जान छुड़ाई जा सके। अब आप मुझे बताइए कि जिस दिन तहरीक इंसाफ की हुकूमत आती है उससे पिछले ये सर माजरत के साथ वो तौक जो है वो उतार चुके थे पिछली गवर्नमेंट, और गलत आखिरी प्रोग्राम हम कर चुके हैं, लेकिन अपने गले में खुद डाल दिया। इतना ज्यादा झूठ जितना पिछली गवर्नमेंट ने बोला, इतना बोला कि जो फिगर्स IMF को पेश किए वो भी गलत थे, और वहां पर जुर्माना किया IMF ने और जुर्माना भरना पड़ा, और वो झूठा जो फर्द है वो यहां से फरार होके तो यहां से मफरूर की जिंदगी गुजार रहा है जाके। आप अंदाजा कर लें ना जिसके बारे में आप ये कह रहे हैं। चुनाचे ये जान लें कि वो सर्टिफाइड झूठे हैं, उनकी किसी बात पे अगर एतमाद होता तो आज मुल्क जो है इस हालत को ना होता। इसलिए तो पिछली बात तो ये हो गई। अब आप मुझे बताइए कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने आते ही जब इस हालत में मुल्क संभाला तो क्या ये कहते हैं कि बहुत अच्छी सूरत हाल है? सूरत हाल बहुत ख़राब थी, यानी बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी। इसलिए यही कहा, जो जो उसके पर्त खुले तो अंदाज़ा हुआ कि यानी मज़ीद भी ख़राबी है। और ये बात भी आपको ज़हन में रहनी चाहिए, जब हम ये कहते हैं ना कि हमें पता है इसको ठीक किस तरह, हम ये भी कहते थे कि कभी कौम से झूठ भी नहीं बोलेंगे, इसकी जो सही सूरत हाल है वो रखेंगे। अब आ जाते हैं IMF के ऊपर, अब आ जाते हैं IMF के ऊपर। देखें, यानी हम वाक़तन IMF के पास नहीं जाना चाहते थे, नहीं जाना चाहते हैं। हमने कोशिश की मुतबादल ज़राए से कि पाकिस्तान को उठाया जा सके, और वो कुछ उसके इम्कानात हवैदा हुए हैं। वो इम्कानात कर्ज लेने के नहीं हो सकते। वो ये है कि बैरून मुल्क पाकिस्तान रेमिटेंसेस अगर 17% उनके अंदर इंक्रीज हो गया, और इस जनवरी के महीने में 23% इंक्रीज है रेमिटेंसेस, और इसके अलावा अगले 4 से 6 माह के अंदर जिस तरह इन्वेस्टमेंट आ रही है तो वो है मुल्क को बहरान से निकालने का। यानी कि अब आपने कह दिया कि आपने मुल्क को संभाल लिया है, मुल्क बहरान से निकलेगा। मैं बाकी मेहमानों को शामिल करूं, दोबारा वापस आपके पास आऊंगा इंशाअल्लाह। आपने अपनी ऑपोजिशन के दौर में भी बड़ी गुफ्तगू की, सैर हासिल, बहस भी होती रही, लेकिन शामिल कर लेते हैं नाज बलोच साहिबा को। नाज बलोच साहिबा, अब जो बताया जा रहा है, जो पिक्चर ड्रॉ की जा रही है वो ये है कि मुल्क की बर्बादी की जिम्मेदार 2 जमातें हैं, एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। तो आपने ऐसा इस मुल्क के साथ क्या कर दिया है, और ऐसे कौन से दाग हैं जो कि अब धुल नहीं पा रहे आपके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
دیکھیں سب سے پہلی انفارچونیٹ بات تو یہ ہے کہ اس وقت جس آئی ایم ایف کے توق کی بات کی جا رہی ہے وہ تو آئی ایم ایف کے پیچھے پیچھے جس طریقے سے بھاگ کے یہ حکومت جا رہی ہے، اور انفارچونیٹلی آئی فیل ویری سوری فار دا سٹنگ گورنمنٹ کہ پہلی دفعہ ملک کے وزیر اعظم جو ہے وہ جا کے آئی ایم ایف کے سربراہان سے ملاقات کر کے آئی ایم ایف کی ڈیل کر رہے ہیں. اور یہ ایک کیا تعجب کی بات نہیں ہے کہ ایک طرف جو ہے حکومتی جماعت کہتی ہے کہ جی ہم جھوٹ نہیں بولتے، پھر کنٹینر کے اوپر کھڑے ہو کے وزیر اعظم صاحب کہا کرتے تھے کہ آئی ایم ایف کے پاس کبھی نہیں جائیں گے، کشکول کبھی نہیں پھیلائیں گے. تو کیا اس وقت وہ مریخ کی سیاست کی بات کر رہے تھے؟ اسی پاکستان سرزمین پاکستان کی سیاست کی یقیناً وہ بات کر رہے تھے. تو کیا ان کو معیشت کا اندازہ نہیں تھا کہ ملک کو درپیش مسائل کیا ہیں؟ اور پھر آپ دیکھیں جب بھی آپ کارپوریٹ ورلڈ سے، اگر ایک کارپوریٹ ورلڈ کے آپ کسی بندے کو اکانومسٹ کو کہہ دیں یا جو بھی کہہ دیں ان کو اٹھا کے آپ لے کر آئیں اور ایک غریب عوام کا، ایک مزدور کا، ایک رکشہ چلانے والے کا، ایک ریڑھی چلانے والے کا، ایک کسان کا، ایک غریب جو ہے ایک عام متوسط شخص کا بجٹ بنانے کے لیے آپ مقرر کر لیں، ایک کارپوریٹ ورلڈ کے بندے کو لے کر آ جائیں اور آپ کہیں جی ہم بڑا عوامی فیصلہ کر رہے ہیں، then you are mistaken. پھر آپ کے اندر بہت بڑا فالٹ ہے اپنی ٹیم کو ٹیم گیج کرنے کا. دیکھیں بات یہ ہے کہ اسد عمر صاحب خود پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر آن دا فلور آف دی ہاؤس کہا کرتے تھے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں تیل کی قیمت کم ہے تو یہاں پہ 65 روپے میں تیل ملنا چاہیے. 65 روپے سے اوپر ہر رقم جو ہے وہ حکومت جو ہے تجاوز جو کر رہی ہے وہ کہاں لے کے جا رہی ہے، اس کا جواب دے. آج ہم ان سے سوال پوچھتے ہیں، $44 پر بیرل پہ تیل انٹرنیشنل مارکیٹ میں چلا گیا. آپ تمام ٹیکس لگا بھی دیں، سیلز ٹیکس لگا دیں، سر چارج لگا دیں، ہر چیز لگا دیں، اس کے بعد بھی جو عام پاکستانی کو پیٹرول ملنا چاہیے وہ 57 روپیز میں ملنا چاہیے. اس سے 1 روپیہ بھی جو تجاوز کیا جا رہا ہے وہ اس کی جواب دہ یہ حکومت ہے، وہ پیسہ کہاں جا رہا ہے. پھر آپ نے پی ایس ڈی پی کا بجٹ آپ نے کٹ کر دیا. بتایا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ یہ کہتی ہے کہ ہم نے جو آئی ایم ایف سے قرض لیا ہے اپنی شرائط پر لیا، ان کی شرائط نہیں مانی. جو پچھلی گورنمنٹ تھی وہ ان کی سخت شرائط مان لیتی تھی. آپ نے کیسے ان کی نہیں مجھے بتائیے آپ نے عوام کو اتنا بیوقوف سمجھ کے رکھا ہوا ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں ہم نے ان کی شرائط اور اپنی شرائط پہ لیا. آپ شرائط کی کنڈیشن میں ہیں. آپ نے جس طرح ڈالر کو اڑان لگا دی، پر لگا دی، اس کے بعد آپ اس حالت میں اس پوزیشن میں ہیں کہ آپ ڈکٹیشن دیں آئی ایم ایف کو. وہ تو آپ کے ساتھ ٹیبل پہ نہیں آ رہے تھے. اللہ اللہ کر کے جو وزیر اعظم خود گئے وہاں پہ ملنے کے لیے، اب جا کے فائنانس منسٹر کی جان میں جان آئی ہے، وہ کہہ رہے جی اب تھوڑا راضی نامہ ہو گیا. آپ کہتے ہیں کہ آپ کی شرط و شرائط پہ آئی ایم ایف کنڈیشنز بنائے گی. ویئر آر یو؟ آپ کہاں کی بات کر رہے ہیں؟ کس کو بیوقوف بنا رہے ہیں؟ دیکھیں اس طرح ملک نہیں چلتا. جب آپ نے ڈالر کے آلریڈی پر لگا دیے، انفلیشن ملک میں ہو گئی، آپ کے انویسٹر ملک سے باہر بھاگ گیا، ریمیٹنس آپ کی کٹ ڈاؤن ہو گئی، آپ کی ایکسپورٹ ڈراپ ڈاؤن ہو گئی، اس کے بعد آپ مجھے بتائیے کہ آپ نے پی ایس ڈی پی کا بجٹ آپ نے کٹ لگا دیا، ہیلتھ پہ کٹ ڈال دیا، ایجوکیشن پہ کٹ ڈال دیا، تیل کی قیمت آپ نے بڑھا دی، گیس آپ نے بڑھا دی، بجلی آپ نے بڑھا دی. یہ پیسہ کہاں جا رہا ہے؟ اور اگر یہ پیسہ ڈرین نہیں ہو رہا تو آپ نوٹ کیوں چھاپ رہے ہیں؟ پھر آپ نے 3000 ارب تک مزید جو ہے وہ قرضہ کہاں سے لے لیا؟ انٹرنل ڈیٹ آپ کا کیوں بڑھ رہا ہے؟ آپ نہ لینا پیسہ، آپ قوم کو سچ بولیں، آپ پیسہ نہ لیں، آپ کچکول نہ پھیلائیں. آپ یہ بتائیں کہ جو برڈن آپ عوام پہ ڈال رہے ہیں، جو عوام سڑکوں پہ نکل کے اپنے گیس کے بلز اب میں آپ کی جانب آؤں گا. ناز آپ کا پوائنٹ آ گیا. عمار مسعود صاحب 5 سال پہلے ہم نے دیکھا کہ جب اسد عمر صاحب جو ہیں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ آئی ایم ایف پروگرام کی وجہ سے 12 لاکھ لوگ جو ہیں. معیشت کا جو ناز آپ کا پوائنٹ آ گیا، آپ کے پاس دوبارہ میں آؤں گا، لیکن اب اس سے پہلے میں عمار مسعود صاحب کی جانب میں آ رہا ہوں. جی اچھا عمار صاحب یہ بتائیے گا کہ اسد عمر صاحب نے یہ کہا تھا 5 سال پہلے یہ جو آئی ایم ایف کا پروگرام آیا اس سے 12 لاکھ لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں، مہنگائی کی شرح بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. تو اب کیا ہوگا؟ اب تو آئی ایم ایف کا ایک اور پروگرام لے لیا اور ملک کے حالات بقول ان کے پہلے سے زیادہ برے ہیں. اب آگے کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ بھائی عمران دیکھیے، جو ہمارے پاس ابھی گزشتہ مہینوں کی پرفارمنس ہے ہم اسی پہ ہی بات کر سکتے ہیں. بہت زیادہ ہمیں مستقبل کا تو علم نہیں ہے، لیکن جو ماضی اور جو حال ہے اس کی بنیاد پر ہم کچھ اندازے قیافے لگا سکتے ہیں. ماضی میں ہم نے یہ دیکھا کہ یہ سٹیٹمنٹ دی گئی کہ اگر آئی ایم ایف سے قرضہ لیا جائے گا تو خودکشی کر لی جائے گی، اور اب ہم نے دیکھا کہ آئی ایم ایف کا قرضہ اگر نہیں ملے گا تو خودکشی کر لی جائے گی.
گزشتہ 6-7 ماہ کی پرفارمنس جو آپ نے دیکھی ہے اس کا بہت ہی برا پاکستان کے اثر پاکستان کے عوام پر پڑا ہے. جس طرح پرائسز میں انکریز ہوئی ہے, جس طرح روپی کو ڈی ویلیو کیا گیا ہے, جس طرح بلنگ بڑھی ہے, اس سے لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں. اس کے بعد اگر آپ آئی ایم ایف کے پاس جا رہے ہیں تو جانا مجبوری بھی تھا, اس بات کو تسلیم کرنا چاہیے, لیکن آپ نے 6-7 مہینے اس کشمکش میں گزارے, انڈیسیژن میں گزارے کہ کیا آئی ایم ایف کے پاس جانا ہے یا نہیں. اس سے کیا ہوا؟ اس سے ملک کے عوام کی حالت ابتر ہوئی, اس سے لوکل انویسٹر کا کانفیڈنس شیک ہوا, انٹرنیشنل انویسٹرز کا کانفیڈنس شیک ہوا. جو دنیا میں ادارے ہیں جو پاکستان میں اگر انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں وہ متزلزل رہے. اگر آپ نے یہی پالیسی اختیار کرنی تھی تو یہ آج سے 6-7 مہینے پہلے اختیار کر لیتے. جب یہ حکومت میں آئے تھے تب تک حالات اتنے برے نہ ہوتے. ابھی آج کی 2 خبریں آپ دیکھ لیجئے, آپ نے اپنے پروگرام کے انٹرو میں بھی چلائی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ کیا اس ساری صورتحال سے چیزیں بہتر ہو گئی ہیں. آج موڈیز کی رینکنگ کے حوالے سے جو خبر آئی ہے وہ پھر نیگیٹو میں چلی گئی ہے. آج ہی آپ سٹاک مارکیٹ کے بارے میں دیکھیے, 500 پوائنٹ سٹاک مارکیٹ گر گئی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ حالات بہتر نہیں ہو رہے. آئی ایم ایف کے پاس جانے سے کیا ہوگا؟ آئی ایم ایف کے پاس جانے سے ہمیں کچھ پیسے تو مل جائیں گے, لیکن ابھی ان کی شرائط مزید آنی ہے. ہم نے ان کے کہے بغیر بہت سی مان لی ہیں, جن میں سے بنیادی طور پر یہ تھا کہ آپ بجلی کی پرائسز بڑھائیں گے, آپ گیس کی پرائسز بڑھائیں گے, آپ ہر چیز پر ٹیکس لگائیں گے. اب جب یہ آئی ایم ایف سے بات ہو جائے گی, یہ معاہدہ ہو جائے گا, تو پھر ان چیزوں کی پرائسز میں اور اضافہ ہوگا. اور خدا نہ خواستہ اگر روپی مزید ڈی ویلیو ہوا تو بہت زیادہ نقصان ہوگا پاکستان کے عوام کو. میرے خیال میں انہیں خیال کرنا چاہیے کہ لوگ کس طرح سوچ رہے ہیں. جتنی بھی پالیسیز ان کی طرف سے اپنائی گئی ہیں اس کا نقصان عام آدمی کو ہو رہا ہے. اینٹی انکروچمنٹ کی آپ نے پالیسی دیکھی ہے کہ لوگوں کے کھوکھے گرا دیے, چھوٹے چھوٹے لوگ کاروبار کر رہے تھے, بنی گالا کے محل پر کسی شخص نے بات نہیں کی. لوگ بے روزگار ہوئے ہیں. میڈیا کی صورتحال دیکھ لیجئے, ہر روز آپ سنتے ہیں میڈیا میں فلاں ادارے نے اتنے لوگ فارغ کر دیے, فلاں ادارے نے اتنے لوگ پی ٹی وی میں آپ دیکھیے کبھی ایسا نہیں ہوا, پی ٹی وی کے سارے امپلائی دھرنا دے کر بیٹھے ہوئے ہیں. تو ملک کی صورتحال ابتر ہے. اور پھر جس ملک میں آپ کی کچن کیبنٹ سے یہ ریومر آئیں گی کہ ہم آج اسد عمر کو چینج کر رہے ہیں, کل اسد عمر کو چینج کر رہے ہیں, تو کیا انویسٹر کا یا جو لوگ آپ نے بڑے اچھے پوائنٹس اٹھائے ہیں اور عوام کی مشکلات تو یقیناً بڑی ہیں ہی, لیکن دیکھنا ہوگا کہ یہ مت ختم ہونے کا نام لیتی ہیں یا نہیں لیتی. وزیر اعظم صاحب نے تو یہ کہا تھا نا کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے, تو آپ نے گھبرانا واقعی نہیں ہے. حاضر ہوں گے ایک بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. اس وقت اس پروگرام میں ہمیں جوائن کر لیا احمد رضا قصوری صاحب نے, جو کہ سینئر سیاستدان ہیں. احمد رضا قصوری صاحب, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. اب میں بات کا آغاز آپ ہی سے کر لیتا ہوں. قصوری صاحب, ہم نے کل دیکھا کہ وزیر اعظم عمران خان نے کل آئی ایم ایف کی سربراہ سے ملاقات کی اور ان پر کافی تنقید ہو رہی ہے. پیپلز پارٹی کے رہنما مولا بخش چانڈیو تو یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے خود ملاقات کر کے اس بات کو ثابت کر دیا ہے کہ وہ اپنی معاشی ٹیم پر اعتماد نہیں کرتے, اور کبھی کسی پرائم منسٹر نے, پاکستانی پرائم منسٹر نے آئی ایم ایف کے کسی سربراہ سے ملاقات نہیں کی. یہ پہلا واقعہ ہے. آپ کے خیال میں پاکستان کا معاشی مستقبل کیا ہے اب؟ دیکھیں, جو پرائم منسٹر ہے اس کے لیے 2-3 چیزوں کا اس کے ہونا بہت ضروری ہے. نمبر 1, that he should be an excellent political administrator. Number 2, he should be an excellent economic manager because he had to manage the economy of the country. And above all, he should be a fascinating parliamentarian کہ جب وہ پارلیمنٹ میں بول رہا ہو تو ایک سحر کا عالم ہو, لوگ ود ریپٹ اٹینشن اس کو سن رہے ہوں, کیونکہ اس کا لینگویج, اس کی پریزنٹیشن, اس کے فیکٹس اینڈ فگرز سو اپروپریٹ ہوں کہ لوگ جو ہیں کھچے چلے آئیں تو ہال کے اندر. ان میں تینوں نہیں ہیں اسی چیز انفارچونیٹلی, بیکاز he was a parliamentarian in the last assembly but he never used that talent. دیکھیں اسمبلی جو ہے, میں عام طور پہ بات کرتا ہوں کہ اسمبلی نہ پرائم منسٹر کی, نہ فارن منسٹر کی, نہ انٹیریئر منسٹر کی. اسمبلی اس پارلیمنٹیرین کی جو کہ
तैयारी करके आता है, फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ आता है, और जो बोलना जानता है, और जिसका जार्गन, जिसकी फ्रेजोलॉजी है, इट्स सो ब्यूटीफुल, चाहे वो उर्दू में बोल रहा है या अंग्रेजी में बोल रहा है, कि ताकि लोग उसको सुने। आई टेल यू 1970 की असेंबली में जो हमारी जो असेंबली थी, जो हॉल भरे होते थे खचाखच, उसी लोग सुनने आते थे कि भाई आज फलां आदमी बात करेगा। तो चीज ये है कि वो उस किस्म का एनवायरनमेंट इस असेंबली में अनफॉर्चुनेटली नजर नहीं आ रही। इमरान खान सीम्स टू बी ए गुड पर्सन, उसकी नीयत के ऊपर कोई शक नहीं किया जा सकता, बट ही हैज गॉट अ वेरी पुअर टीम। देखें ये टीम वर्क है उसी, देखें कि आप जब ग्राउंड में आते हैं तो जो टीम की पैरों की धमाल होती है ना, हाफ बैटल इज वन। इसी तरह ही जब आपकी टीम पार्लियामेंट में आती है and they speak on various subject with in an elegant manner, you carry the day. See, अब यहाँ जो ऐसे है, जैसे वो आप अगर लाहौर के ककेदाइयों के मोहल्ले में चले जाएं, वहाँ जो औरतें एक दूसरे को छिबियाँ दे दे के बातें कर रही होती हैं, और फिर जब वो खाने होते कहते इंटरवल, अब ये खाने के बाद फिर स्टार्ट करेंगे। इस किस्म की उसी ज़बान, मिसाल तौर पर जिस गवर्नमेंट का स्पोक्समैन उसी फैजुल हसन चौहान या अपना चौधरी फवाद हो, उसी अगर तुम दोस्त हो जिसके उसका दुश्मन आसमां क्यों हो, अब उनकी लैंग्वेज देखिए, उनकी प्रेजेंटेशन देखिए, देखें ये दोनों ऐसे लगते हैं कि ये किसी टोबा टेक सिंह की किसी म्युनिसिपल कमेटी के स्पोक्समैन है। ठीक हो गया, मतलब कसूरी साहब आपका पॉइंट आ गया। अच्छा चौधरी साहब, आप अगर रिस्पॉन्ड करना तो आप कर सकते हैं, मैं फिर उसके बाद अगले टॉपिक पे जाता हूँ। अच्छा, मैं दो बातें अर्ज करना चाहता हूँ, जिसमें पहली ये है कि मैं तो मईशत का माहिर नहीं हूँ। अब तक जितने दोस्तों ने खिताब फरमाया वो माहिरीन मईशत थे, और अभी अहमद रज़ा कसूरी साहब पे मैं कोई बात नहीं अभी कहना चाहता, लेकिन सादा सी बात मैं आपको ये बताऊं, इनमें से किसी को ये जुर्रत है कि ये कह सकें कि नून लीग का जो दौर था वो बहुत अच्छा था, ये जो पीपल्स पार्टी का दौर था वो अच्छा था? हम तो ये कह रहे हैं कि मुसलसल डिटेरियोरेशन है। हम एक ऐसी इन्वेस्टमेंट की पॉलिसी लेके आ रहे हैं जिसके नतीजे में टर्न हो सकता है, इसके अलावा कोई और बात नहीं कर रहे। और आईएमएफ को एडहेयर इसलिए करना चाहते हैं कि उससे कर्ज लेने से ज्यादा बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर आपका एक मयार बन जाता है, आपके ताल्लुकात कार बन जाते हैं। ठीक है, बाकी अभी हमने कोई दावा ऐसा नहीं किया। एक पॉइंट जो आज मैं बता सकता हूं कि पूरे पिछले साल के अंदर $2 बिलियन पर मंथ जो ट्रेड डिफिसिट था उनके इंक्रीज हो रहा था। ठीक है, ये पहला महीना आया है कि जिसमें आप ये समझ लें 31% कमी आई है एज कंपेयर टू द लास्ट ईयर जनवरी 2017। ठीक है, ये इंडिकेटर है कि जो भी पॉलिसी तहरीक इंसाफ ने बनाई है वो रिजल्ट्स ला रही है। इसलिए ये इस पे खड़े होकर तबसरा करना, इंडिकेटर ये भी आ गया है, ये मूडीज की रिपोर्ट मेरे सामने मौजूद है, मैं जरा शेयर कर लूं। मूडीज ने पाकिस्तान की बैंकिंग सिस्टम को मुस्तहकम था लेकिन मनफी कर दिया है। ये इंडिकेटर जो है वो इस 6 महीने में आया है। मैं तो इसका क्रेडिट भी इसकी मुबारकबाद भी आप हमसे वसूल कर लें। मैं तो देखें, हम तो बिल्कुल ओपन है, हर चीज को वसूल कर रहे हैं, और सिर्फ ये कह रहे हैं अभी कोई वक्त ऐसा नहीं गुजरा जिसके ऊपर आप तबसरे कर सकें। लेकिन एक और वोट भी आ गया है स्टैंडर्ड्स एंड पुअर्स की जानिब से भी, पाकिस्तान की जो मुआशी तरक्की है वो मनफी में हो गई है। इसकी भी आप 50 साल से ये दोनों हुकूमतें और माशाल्लाह इस मुल्क के अंदर काबिज रहे हैं। सुन ले ना, ठीक है, ये डिटेरियोरेशन इन 6 महीनों में नहीं आई, उन 2 मार्शल लॉ में, 3 में, और इनकी 50 साल की वक्फे के साथ हुकूमतें पीपल्स पार्टी और नून लीग की उसमें। ठीक है, आगे उसके बाद सुने, मैं आपसे अर्ज करता हूं, अहमद रज़ा कसूरी साहब मुझसे बहुत सीनियर है, मैं बहुत एहतराम करता हूं उनका। मुझे ये बताइए अहमद रज़ा कसूरी साहब कि क्या इमरान खान से बेहतर को इस मुल्क के अंदर अपनी ऑनेस्टी के एतबार से, अपनी स्टेट्समैनशिप के एतबार से, अपना जो पब्लिक को कॉन्टैक्ट है, जो बेहतरीन वो स्पीच करता है, और जो दुनिया में मतलब कतर गया है 20,000 लोग सुनने आए हैं, कल दुबई गया है 5-7 हजार लोग सुनने आए हैं, वो लोगों को जिस तरह पाकिस्तान को मार्केट कर रहा है, जिस तरह अमेरिका को उसने अपनी तरफ से मैसेज दिया है, जिस तरह अफगानिस्तान के अंदर हमारी बात प्रूव हो गई है, जिस तरह कश्मीर के इशू के ऊपर हमने खड़े होकर भारत से बात की है, जिस तरह करतारपुर किया है, आप मुझे बताइए कि इतने छोटे अरसे के अंदर आप कोई राय कायम करेंगे?
آپ موقع آ رہا ہے، آپ کو پتہ چل جائے گا، اس سے بہتر کوئی سٹیٹسمین ابھی یہ تو چٹے لے کر آپ خود کہا کرتے تھے، احمد رضا قصوری صاحب آپ فرماتے تھے یہ جو چٹے لے کے بیٹھا ہوا ہے اس نے کیا پاکستان کی نمائندگی کرنی ہے؟ میں کھلے دل سے اعتراف کرتا ہوں، ذوالفقار علی بھٹو کے بعد بین الاقوامی طور پہ جس آدمی نے دوبارہ یعنی سامنا کیا عالمی برادری کا وہ عمران خان ہے۔ چلیں ناز بلوچ صاحبہ کی جانب میں بڑھتا ہوں، اب کافی ٹائم لے لیا ہے جوئی صاحب، آپ کو کافی ٹائم مل گیا۔ اب ناز بلوچ صاحبہ، اب بیل آؤٹ پیکیج تو پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے دور میں لیا تھا، مسلم لیگ نون نے بھی بیل آؤٹ پیکیج لیا، اور اب آپ لوگ اس پہ ذمہ داری ڈالیں گے، آپ مشرف پہ ڈال دیں گے، تو یہ سلسلہ آخر کب تک یہ عوام جو ہے وہ برداشت کرتی رہے گی؟ کوئی ذمہ داری لینے کو تیار ہی نہیں ہے۔ دیکھیں پیپلز پارٹی کی دور حکومت میں جس حالت میں ہمیں حکومت ملی تھی اس وقت ملک کے اندر جو صورتحال تھی، ایک ملک میں ایک ٹیررزم کی لپیٹ میں تھا ملک۔ اس دور حکومت میں بھی ہم نے جب دیکھا، جب ہمیں حکومت ملی تو اس وقت ویٹ جو ہے اس کی گروتھ نہیں ہو رہی تھی ہمارے پاس، اور اس میں سبسڈی حکومت نے دی اور کچھ ہی مہینوں کے اندر ہم ویٹ ایکسپورٹ کرنے لگ گئے، تو دس واز اے ویری گڈ سکسیس، دس از اے گڈ سکسیس سٹوری آف پاکستان پیپلز پارٹی۔ پھر ہم نے جو صوبوں کو خود مختاری دی، لیٹس ناٹ گیٹ انٹو دیٹ ڈیبیٹ، یہ سب کو پتہ ہے، 18ویں ترمیم ہو، NFC ایوارڈ ہو، صوبوں کو جو خود مختار کیا، یہ ساری چیزیں پیپلز پارٹی نے اس برے پیچ میں، برے وقت میں جب ہمیں حکومت ملی، ہم نے تب بھی چیز عوام کو ڈیلیور کیا۔ عوام آپ سے ڈیلیور مانگتی ہے کہ آپ عوام کو کیا ریلیف دے رہے ہیں۔ ہم نے عوام کے اوپر بوجھ نہیں ڈالا تھا، انٹرنیشنل مارکیٹ میں تیل کی قیمت مہنگی تھی لیکن پھر بھی ہم نے عوام کو بجلی بھی سستی پرووائڈ کی۔ آج کے دور میں آپ دیکھیں، بوجھ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم نے بھی نہیں ڈالا، ہم نے صرف ایک وہ ٹیکہ لگایا جس سے درد ضرور ہوگی لیکن اس سے معیشت کو افاقہ ضرور ہوگا۔ لیکن یہاں پر نا ہم نے ایک اور معاملے پر بھی بات کرنی ہے، اور وہ ہے ڈیل کی بڑی باتیں ہو رہی ہیں شہر اقتدار میں۔ ڈیل پہ آج کل کتنی ڈھیل مل سکتی ہے، اور یہ دینے والا کون ہے، لینے والا کون ہے، خواہش کس کی ہے، مطالبہ کس کا ہے؟ بات ہوگی ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ۔ ویلکم بیک۔ بات ہو رہی ہے ڈیل کی اور ہر جگہ ہو رہی ہے، آخر یہ ڈیل کس کے ساتھ ہونے جا رہی ہے، کون دینے والا ہے، کون لینے والا ہے؟ کچھ اندازہ تو سبھی کو ہے لیکن بات ابھی تک پیچھا نہیں چھوڑ رہی۔ عمار مسعود صاحب، آخر اس ڈیل کی حقیقت کیا ہے؟ IMF سے تو ڈیل پکی ہونے والی ہے لیکن کیا کسی سیاستدان کے ساتھ کوئی ڈیل ہو سکتی ہے؟ اس کی کیا حقیقت ہے؟ بھئی دیکھیے، دل تو میرا چاہ رہا ہے کہ جو موضوع پہلے بات ہو رہی تھی اس کے بارے میں کچھ کنٹریبیوٹ کروں، آپ کی خواہش ہے کہ میں اس حوالے سے بات کروں۔ دیکھیے پولیٹیکل پارٹیز پر ہمیشہ سے یہ الزام لگتا ہے کہ یہ ڈیل لے رہی ہیں، لیکن ڈیل دینے کا اختیار کبھی بھی حکومت وقت کے پاس پاکستان میں نہیں رہا، نہ کوئی NRO دینے کا ان کے پاس اختیار رہا ہے۔ تو یہ بیسیکلی اب صورتحال میں تھوڑے سے پھنس گئے ہیں۔ جو اس صورتحال میں سب سے مشکل بات یہ ہوئی ہے وہ نواز شریف صاحب کے حوالے سے ہوئی ہے۔ یہ بار بار کوشش کر رہے ہیں کسی طرح وہ ملک سے باہر چلے جائیں، وہ بار بار کہتے ہیں مجھے ہسپتال بھیج دیں۔ تو یہ ان کی ڈیل کا تماچا ہے جو ان کے اوپر آ کے پڑتا ہے۔ کوئی اس طرح کی ڈیل نہیں ہو سکتی، خاص طور پہ PMLN کے ساتھ۔ اگر آپ دیکھیے، اگر انہوں نے ڈیل کرنی تھی تو لنڈن میں کرتے، جب بیگم کلثوم نواز صاحبہ حیات تھی اس وقت انہیں ان کی ضرورت تھی، اس وقت ڈیل کرتے۔ پھر جب پاکستان آ رہے تھے، جہاں ایئرپورٹ پہ رکے وہاں پہ ان کو ڈیل آفر کی، پھر جب جیل میں گئے تب ڈیل کی آفر کی گئی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ وہ نئی ڈیل کرنا چاہ رہے۔ ڈیل کا الزام ضرور لگایا جا رہا ہے لیکن آپ کو کہاں ڈیل نظر آ رہی ہے؟ نواز شریف صاحب جیل میں ہیں، شہباز شریف صاحب جیل میں ہیں، مریم نواز قومی اسمبلی میں نہیں آ سکتی۔ تو یہ کون سی ڈیل کر رہے ہیں اور کس ڈیل کا ذکر کر رہے ہیں؟ تو یہ صرف الزام کے طور پر بالکل نہ کریں، اور یہ NRO کی بات کر کر کے نا میرے خیال میں اپنی جھیپ مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ NRO کا اختیار کبھی بھی ان کے پاس نہیں رہا، اور مجھے تو حیرت ہوتی ہے کہ مراد سعید صاحب سے 7 لوگوں نے NRO مانگا اور پھر انہوں نے کہا کہ ایک گنڈا اس وقت اس اسمبلی میں بیٹھا ہوا ہے۔ تو مطلب مراد سعید صاحب کیسے NRO دے سکتے ہیں، یا ان کا؟ تو سر ایسا کر لیتے ہیں، پوچھ لیتے ہیں، ان کے نمائندے ہمارے پاس موجود ہیں۔ چوئی صاحب، آپ ڈیل ہے آپ کے پاس کوئی آفر کرنے کے لیے، یا پھر آپ بھی انکار کریں گے؟ کس طرح سے ڈیل دیں گے آپ؟ میرا خیال ہے کہ عمار مسعود صاحب کو پاکستان کی سیاسی تاریخ کا اندازہ نہیں ہے۔ شاید آپ کو معلوم ہے کہ یہ جن کا ذکر انہوں نے بڑا یعنی صاف ستھری زبان سے کیا ہے، یہ وہ نواز شریف صاحب ہیں کہ جو معافی نامہ لکھ کے، ڈیل کر کے، اور یہاں قوم سے جھوٹ بول کر 10 سال کا کہہ کے
जदा तशरीफ ले गए थे और फिर वहां से थोड़ा सा पहले आ गए और शहजादा मुकरिन इनके पीछे आए बताने के लिए कि ये झूठ बोल रहा है कि डील नहीं हुई। उसने डील भी दिखा दी। चुनाचे आप मुझे यानी डील भी ली मुशर्रफ से और डील भी ली। चुनाचे आपको नहीं पता कि इस मुल्क के अंदर डील हो सकती है? लिसन टू मी, सुने तो सही, मैं आपको बता दूंगा सब उसके बाद। आप मुझे जरा थोड़ा सा ठहर तो है ना, आप क्यों इतने परेशान हो रहे हैं? बाकी सब उसके बाद आप कुछ सब शामिल होंगे, मुझे भी मौका दे देना। उसके बाद जो एनआरओ हुआ है इस मुल्क के अंदर और माशाल्लाह एमकेएम, पीपल पार्टी, नून लीग सब मुस्तफीज हुए हैं उससे, और भी बहुत सारे लोग, कुछ 8,500 केसेस थे जो मुशर्रफ साहब ने एनआरओ के जरिए, और वो सब एकदम यानी वो अभी इंटरम टाइम था जिसके अंदर वो सारे केसेस जो थे सब फारिग हो गए थे। इसलिए जिस मुल्क के अंदर ये रहा हो वहां के प्राइम मिनिस्टर को 4 जहानिब ये मैसेज देना है, नो डील। और इस अम्मार साहब को समझना चाहिए कि जब इनको कह रहे हैं तो बाकी सब को भी कह रहे हैं। ठीक हो गया। हम बैरूनी ताकतों को भी कह रहे हैं, जिन्होंने पिछली दफा कराई थी उनको भी मैसेज दे रहे हैं, जिन्होंने नो डील दिस टाइम, नो डील। जिन्होंने पिछली दफा करवाई थी उनके मुतालिक भी बात कर लेते हैं। कसूरी साहब, अब जो दोनों डील्स, मुबैना डील्स जिनका जिक्र हो रहा है अभी इस प्रोग्राम में, एक तो नवाज शरीफ साहब की डील और एक एनआरओ, जो कि वो मुशर्रफ दौर में हुए हैं ये दोनों डील्स, मुबैना डील। तो आप समझते हैं कि अगर उस वक्त ना होता तो आज इस बात का जिक्र भी ना हो रहा होता? तो कौन सी ऐसी कुव्वतें होती हैं जिनके इसरार पर यह डील दे दी जाती है और बड़ी आसानी से लोग मुल्क से बाहर भी चले जाते हैं? साद हुरैरी साहब का भी जिक्र हुआ कि इस दफा उनको भी कहा गया कि जी नहीं इस दफा हम डील नहीं, प्लीज। मौजूदा पोजीशन जो है इसमें मेरे वजदान के मुताबिक ना डील होगी ना ढील होगी। उसकी रीजन ये है, आपको याद होगा 7-8 महीने पहले जनरल बाजवा ने एक सेमिनार में कराची में तकरीर करते हुए, जहां ही वाज की नोट स्पीकर, और वहां सारे इंडस्ट्रियलिस्ट और इकोनॉमिस्ट थे, उन्होंने कहा कि इकोनॉमी एंड सिक्योरिटी आर इंटरलिंक्ड एंड इंटरवोवन, कि माशियात और सिक्योरिटी का चोली दामन का ताल्लुक है। और फिर उन्होंने कहा कि वीक इकोनॉमी गिव्स ए वीक सिक्योरिटी, और उसको सब्सटेंशिएट करने के लिए कहा कि सुपर पावर लाइक सोवियत रशिया फेल लाइक ए हाउस ऑफ कार्ड, जब उसकी इकोनॉमी डिविंडल कर गई, ऑल्दो दे हैड ए बैलिस्टिक मिसाइल्स एंड न्यूक्लियर आर्सेनल, हमारे पास तो चंद पीसेस हो गए, उनके पास न्यूक्लियर आर्सेनल था, एंड येट इट फेल लाइक ए हाउस ऑफ कार्ड। सो दैट वाज ए क्लैरियन कॉल टू द कंट्री कि यहाँ सबसे जो मसला आना इकॉनमी का है। देखें, अगर सऊदी अरेबिया में कोई 1.5-2 महीने उन्होंने जो अपने शाही खानदान के लोगों को 5 स्टार होटल में उसको जेल बना के रखा, तो उनका जो ऑफिशियल फिगर है 106 बिलियन डॉलर है। इन्होंने 2 जुल्म किए हैं। एक जुल्म तो ये किया कि इन्होंने लूट मार की, लेकिन अगर लूट मार करके यहीं अगर उसको रिसाइकिल करते तो यहां फैक्ट्रियां लगती, जॉब लगते। लेकिन इनका सबसे बड़ा जुल्म यह है कि इन्होंने पैसे को मुल्क से बाहर भेज दिया। मुल्क से बाहर पैसा भेजना ऐसे ही है कि अगर किसी पहलवान के जिस्म में से आप 6 बोतलें खून की निकाल लें। बिल्कुल सही, काफी अहम पॉइंट्स उठाए हैं अहमद रजा कसूरी साहब। और जहां बात डील की हो रही है वहां एक मुआहिदे की भी बात हो रही है, और वो है मिसाके जमहूरियत। ये वही मुआहिदा है जिसको इमरान खान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान एक मुकमुका कहते थे, लेकिन अब इसी मुआहिदे की ऑफर जो है वो सिंध से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी हो गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये मुआहिदा करने में दिलचस्पी रखती है या नहीं रखती, मुआहिदा होगा या नहीं होगा, जानेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। नाज़ साहिबा, मिसाके जमहूरियत की दावत दे दी है एक मरतबा फिर सैयद मुराद अली शाह ने कि इमरान खान, नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो, आसिफ अली जरदारी मिल के बैठें और मिसाके जमहूरियत साइन करें। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये मिसाके जमहूरियत साइन करेगी तो ही उनको सिंध में पब्लिक अकाउंट चेयरमैन कमेटी की चेयरमैनशिप दी जाएगी। आप समझती नहीं ये तो उनका ड्यू राइट है, उनको दी जानी चाहिए जैसे कि बाकी जगहों पर ये एक्सरसाइज हो रही है?
देखिए, इस वक्त जो हुकूमत की जमात का रवैया है वो खींचातानी, अफरा तफरी, नफरत और हेट और इनटॉलरेंस का जिस तरीके से वो पोर्ट्रे कर रहे हैं, इस तरह से हुकूमतें नहीं चलती और ना ही ये जमहूरियत का हुस्न है। ये तरीका नहीं होता कि आप पूरी अपोजिशन को एक तरफ तकरीरें कर दें, पार्लियामेंट में खड़े होकर कि सबको हमने बारी बारी जेलों में डाल देना है, फिर आप डील की बात कर रहे थे और ढील की बात कर रहे थे। तो डील तो जनाब इन्होंने अपने इत्तेहादियों से की है, जिनको ये चोर, डाकू, डकैत, पंजाब का सबसे बड़ा डाकू और डकैत कहते थे, और छोड़ दें उन इलेक्टेबल्स को जो बड़े बड़े मगरमच्छ हैं जिन्होंने अरबों खरबों रुपए की करप्शन की, हर दौरे हुकूमत में वजीर होते हैं, और वो एमकेएम को साथ में अपने शामिल कर दिया। उन लोगों से इन्होंने डील कर दी है, और डील इन्होंने दी है बोजदार साहब को, जिनकी नाअहली के बावजूद भी उनको पंजाब से जो है इतनी बड़ी अहम जिम्मेदारी से दस्तबरदार नहीं होने दे रही है हुकूमत। तो हुकूमत की जो डायरेक्शन है उसको सही करने की जरूरत है। अगर आप लेकिन नाज़ साहिबा, सवाल ये था कि ये जरूरत क्यों पेश आई? क्या इनका राइट नहीं है वहां पर चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी बनना? नहीं, देखिए, बात यह है कि ये हमारा भी इख्तियार है कि हम इसके ऊपर डिबेट करें, हम इसके ऊपर बात करें, क्योंकि एक तरफ हुकूमत का जो एटीट्यूड है, जो हुकूमती जमात का एटीट्यूड है, वो सिर्फ एक स्केयर करने का, एक नफरत का, एक हेट्रेड का, एक इनटॉलरेंट किस्म का जो बिहेवियर ये लेके जा रहे हैं। ये जमहूरियत नहीं होती कि अकेले हमने बैठकर हुकूमत करनी है, बाकी कोई बोलेगा तो नैब की नजर होगा, कोई अगर चूं करेगा तो वो कल नैब की पहुंच से दूर नहीं होगा। ये एटीट्यूड अगर करेंगे तो इस चुंगल से फिर हुकूमत भी फरार नहीं पा सकती, क्योंकि फिर आप याद रखिए कि खुद डिफेंस मिनिस्टर साहब भी नैबज़दा हैं, और मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हमारे मुल्क के वजीर आजम के ऊपर भी मामलात हैं जो कि नैब के केसेस जो है वो चल रहे हैं। अमार मसूद साहब, वक्त की कमी के बाद सब आपके जाने में आऊंगा। हमने देखा कि अलीम खान साहब जब नैब ने उनको हिरासत में लिया, पीटीआई ने कहा कि बड़ी हाई मोरल ग्राउंड्स पे जाके उन्होंने इस्तीफा दे दिया। यही मुतालिबा अब वो शहबाज शरीफ साहब से भी कर रहे हैं। आप क्या समझते हैं कि ये मामला किस हद तक जो काबिल अमल है? आप मेरे से पूछ रहे हैं? जी अमार साहब। I didn't get your question. Could you please repeat it? अमार साहब, ये बताइए, जो अभी मुतालिबा किया जा रहा है गवर्नमेंट की जानिब से कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो रिजाइन कर दें पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप से, जैसे कि अलीम खान साहब ने नैब ने जब उनको हिरासत में लिया तो उन्होंने अपने वजारत से इस्तीफा दे दिया, तो क्या शहबाज शरीफ साहब को भी अब चेयरमैनशिप से इस्तीफा दे देना चाहिए? इस वजह से कि इंक्वायरी की बेस पर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। अगर मामला करप्शन का है तो इनकी जो पूरी हुकूमत है इसमें 90% लोग ऐसे हैं कि जिन्हें इस्तीफा देना पड़ेगा। जो कुछ अगर किसी का कोई चीज प्रूव हुई है उसके बात करें, सिर्फ इल्जामात की बुनियाद पर बात ना करें। इन्होंने कुछ लोग रखे हैं जिनकी जॉब डिस्क्रिप्शन में है उन मिनिस्टर्स की कि उन्होंने गालियां देनी है, गालियां खानी है। अभी एजाज चौधरी साहब ने मुझे कहा कि आपको तारीख का शायद इल्म नहीं है। मैंने तारीख इनसे बहुत ज्यादा पढ़ी हुई है और मैंने ये भी देखा हुआ है कि जो आज करप्शन की बात करते हैं, जो ठीक है, लेकिन मसूद साहब, आपने तारीख पढ़ी होगी, चौधरी साहब ने पढ़ी है या नहीं पढ़ी है तो हम इनसे पूछेंगे, लेकिन अवाम को कुछ नहीं पता। अवाम को सिर्फ और सिर्फ रिलीफ चाहिए, अवाम को महंगाई नहीं चाहिए, अवाम को सड़कें चाहिए, अस्पताल चाहिए। मैं हूं इमरान खान। अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बर वक्त मालूमात के हुसूल के लिए बेल आइकन प्रेस करें।